निखर सी जाती है। जी हाँ, बिल्कुल। पाकिस्तान में भी इस दिन को आज मनाया जा रहा है और खूब तैयारियां, कल से हम देख रहे हैं कि खूब तैयारियां की गई हैं हमारे पास। आपने भी खूब तैयारी की हुई आज के इस दिन की मुनासबत से। जी हाँ, कुछ हमारा भी हिस्सा होना चाहिए ताकि हमारे व्यूअर्स जो हैं वो कम से कम हमें भी देखें और खुश हों हमें देखकर। बिल्कुल, इसके साथ साथ ना सिर्फ में बल्कि हमारे साथी एंकर्स भी मौजूद हैं, उनकी जानिब चलेंगे। कुछ दिलचस्प रिपोर्ट्स हैं, कुछ खबरें हैं वैलेंटाइंस डे के हवाले से। तो किरण और अशफाक मौजूद हैं, उनकी जानिब चलते हैं। ओवर टू यू। जी बहुत शुक्रिया। और फरीद आप वैसे भी लगे हैं कि आप अपने वैलेंटाइन के साथ मौजूद हैं। यहाँ पर भी बहुत गहमा गहमी आप देख रहे हैं कि लोगों की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और बाहर भी यहाँ तक पहुँचते भी काफी टाइम लग गया क्योंकि सड़कों पर भी बहुत ट्रैफिक है। जी हाँ नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं कराची के पाक टावर्स में। आप देख सकते हैं हमारे इर्द गिर्द बहुत लोग इकट्ठा हैं पाक टावर्स में जो है वैलेंटाइन डे को मनाने के लिए। और साथ साथ आपको ये भी बताएं कि आज इस वक्त हम वैलेंटाइन डे यहाँ पर सेलिब्रेट कर रहे हैं। ओवरऑल कराची में मनाया जा रहा है वैलेंटाइन डे। लोग रेड कपड़ों में मलबूस है, गुलाबों की खुशबुएं हैं, कार्ड्स तोहफे दिए जा रहे हैं। अशफाक, आप मुझे बताएं कि आपने वैलेंटाइन डे बना लिया है? जी बस यहाँ से फ्री हूँगा, सुबह से ड्यूटी पर था, यहाँ से फ्री हूँगा, उसके बाद फिर मनाने का कुछ सोचूंगा। ये बताइएगा कि आपके पास नाज़रीन के लिए जो कि इस वक्त आज भी उसको ट्यून इन किए हुए हैं, आपके पास क्या खुशियाँ हैं हमारे नाज़रीन? जी नाज़रीन, वैसे तो सुबह से ही आप हमारे बुलेटिन पे देखते आ रहे हैं वैलेंटाइन डे के हवाले से काफी रिपोर्ट्स चल रही हैं। हमारे रिपोर्टर्स ने बहुत अच्छी अच्छी रिपोर्ट्स बनाई है इस हवाले से। यहाँ पर अगर आज हम वैलेंटाइन डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं तो यहाँ पर कतई ये मकसद नहीं है कि हम किसी को हर्ट करें, किसी की दिल आजारी करें, क्योंकि अशफाक हम रोजाना न्यूज करते हैं। न्यूज में इस किस्म की चीजें हमारे मुल्क में आ रही होती हैं जो कि जिससे लोगों के दिल जो है खराब हो रहे होते हैं। तो ऐसे हालात में हम चाहते हैं कि आपको थोड़ा सा जो भी खुशी का मौका है हम थोड़ा सा ब्रीदर लेने का मौका मिल जाता है। और इसी दिन की मुनासबत से हमारी जो रिपोर्टर हैं अनम मशकूर, उन्होंने एक रिपोर्ट मुरतब की है, आइए आपको दिखाते हैं। कहते हैं कि मोहब्बत एक ऐसी खुशबू है जो अपने आप फैल जाती है, इसे किसी इजहार की जरूरत नहीं होती। मगर फिर भी मोहब्बत करने वाले अपनी मोहब्बतों के इजहार के लिए सारा साल वैलेंटाइंस डे का इंतजार करते हैं और इस दिन को मनाने के लिए खुसूसी तैयारी करते हैं। कुछ मोहब्बत करने वाले वैलेंटाइंस डे पर खूबसूरत सुर्ख गुलाबों का इंतखाब करते हैं तो कुछ परफ्यूम्स की खुशबू का सहारा लेते हैं। बॉयज को देने के लिए आई गेस वॉचेस और रिस्ट वॉच हो गई, लाइक ट्राउजर्स, टी शर्ट्स एंड परफ्यूम्स। वैलेंटाइन डे एक बहुत ही अच्छा दिन है जिस दिन में आप अपने सारे दिल की सारी बात कह सकते हैं और एक दूसरे को गिफ्ट्स दे सकते हैं, बेस्ट विशेस दे सकते हैं और इस दिन को जरूर सेलिब्रेट करना चाहिए। हाँ, मैंने अपनी सिस्टर के साथ गई हूँ शॉपिंग के लिए। अपनी सिस्टर के लिए वैलेंटाइन डे के लिए बहुत सारे सरप्राइज है, लेकिन अभी नहीं बताऊंगी, लेकिन वो सरप्राइज है मेरे। वैलेंटाइंस डे पर तहाइफ की दुकानों पर मुख्तलिफ अशिया की खरीदारी करते कुछ नौजवान मोहब्बत के इस दिन भी अपने बहन भाइयों और वालिदैन को नहीं भूले। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही गलत है कि वैलेंटाइंस डे सिर्फ लवर्स के लिए, ये फ्रेंड्स भी बना सकते हैं और अपनी फैमिली के लिए भी प्यार सबसे होता है। और मैं भी वही कर रही हूँ। आज मैं अपने पापा के लिए गिफ्ट खरीदने आई हूँ, किसी और के लिए नहीं। तो यहाँ पे ऐसे ही आता रहता हूँ, मतलब एंजॉय करता हूँ। काफी लोग आए हुए होते हैं और बाकी गर्लफ्रेंड के लिए तो कोई गिफ्ट देता ही नहीं है। दुकानदारों का कहना है कि हर साल की तरह इस साल भी फरवरी के पहले हफ्ते से ही उनकी दुकानों पर ग्राहकों का रश बढ़ गया है और उनकी खूब बिक्री हो रही है। वैलेंटाइन डे का मकसद माशरे से नफरत को खत्म करके मोहब्बत को फरोग देना है। अनम मशकूर, आज न्यूज़, कराची। नाज़रीन, अनम मशकूर की रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, काफी दिलचस्प रिपोर्ट अनम ने मुरतब की थी। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा अशफाक, हमें यहाँ पर काफी सारे लोग तारीफ दे रहे हैं, तो आप कुछ गिफ्ट लेकर आए मेरे लिए? जी, गिफ्ट की बात तो ये है कि आपका सबसे बड़ा गिफ्ट ये है कि आप जब यहाँ से जाएंगी, आराम करेंगी, तो नेक्स्ट डे आपको ऑफिस आने की जरूरत नहीं है, कल आपकी छुट्टी होगी। बहुत अच्छा गिफ्ट दिया आपने मुझे, कल मेरी छुट्टी का बता दिया। एनीवे नाज़रीन, हमारी रिपोर्टर सुमैया हफीज आज ओल्ड होम गई थी और वैलेंटाइन डे सिर्फ और सिर्फ नौजवानों के लिए या लवर्स के लिए नहीं होता, बल्कि उन तमाम लोगों के लिए होता है जो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और वैसे भी इंसानियत से मोहब्बत करनी चाहिए। हमारे रिपोर्टर सुमैया हफीज ओल्ड होम की, जहाँ पर उन्होंने ऐसे लोगों से गुफ्तगू की जिनको उनके जिंदों ने छोड़ दिया लेकिन वो आज तक अपने मरने वालों को याद करें। सुमैया हफीज की रिपोर्ट देखते हैं। ये कैसे बताए कि वो तन्हा क्यों है, वो जो अपना था वही और किसी का क्यों है। कराची का सेंट जोसेफ ओल्ड होम
اپنوں کے منتظر بزرگوں کی ایک ایسی جگہ ہے جہاں کا ہر باسی منتظر ہے اپنوں کے پیار کا. محبت کی متلاشی نگاہیں ہر دن اس امید پر اولڈ ہاؤس کے دروازے تک جاتی ہیں کہ شاید کوئی ان کا اپنا آئے اور انہیں گلے لگائے، لیکن کسی کو نہ پا کر ان کی پرنم نگاہیں واپس لوٹ آتی. وہ زندگی کے ہر گزرتے دن کی طرح ویلنٹائنز ڈے پر بھی اپنوں کے منتظر. I miss my brothers, my sister who are in Canada. I miss my husband because he is not with me. I'm missing my husband very much because he's far away. No more. جب اولاد کی دیکھ بھال کرنے والے، انہیں پال پوس کر بڑا کرنے والے پیار سے زیادہ پیارے رشتے ماں اور باپ کو اس طرح قید تنہائی میں چھوڑ دیا جائے تو یقیناً یہ زندگی کا انتہائی بھیانک روپ ہی کہا جا سکتا ہے. اب تو جوان ہو گئے، ان کو جوان جب دیکھتا ہوں نا ٹی وی وغیرہ پہ تو رونا آتا ہے کہ کب جا کے ان کو حق کریں گے، کس کریں گے، یہ کریں گے. ویلنٹائنز ڈے پر کچھ نوجوان ایسے بھی تھے جنہوں نے غیر ہو کر بھی انہیں یاد رکھا، کچھ وقت ان کے ساتھ گزارا تاکہ ان کے دکھوں کا کچھ تو مداوا ہو سکے. جو ہمارے بزرگ ہیں ان کے ساتھ ایک اچھا سا ٹائم اسپینڈ کیا جائے، ان کے ساتھ ایک اچھا وقت گزاریں تو ان کے چہرے پہ جو مسکراہٹیں ہوں گی وہ ہماری سکسیس ہوگی. یہ دن پیار بانٹنے کا ہے. جن ہاتھوں نے ہمیں پال پوس کر بڑا کیا ہو ان کے بڑھاپے کا سہارا بننا بھی ہمارا فرض ہے. سمیہ حفیظ، آج نیوز، کراچی. ناظرین، سمیہ حفیظ کی آپ نے رپورٹ ملاحظہ کی اور کرن، سمیہ حفیظ کی جو رپورٹ جو انہوں نے تیار کی ہے وہ ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے، کیونکہ حالانکہ اگر ہم بات کریں اولڈ ہومز کا تو یہ کلچر مغربی ممالک کا ہے، لیکن اب پاکستان میں بھی یہ کلچر پروان چڑھتا جا رہا ہے. بالکل جی، صحیح کہہ رہے ہیں اشفاق آپ. اور میں نے بھی آج لوگوں کو ویلنٹائن ڈے وش کیا، کیونکہ ہر ایک کا اپنا ایک سینیریو ہوتا ہے، اپنا دماغ ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگوں نے اس کی مخالفت کی، لیکن آپ دیکھیں کہ آج کا دن ہم محبت بانٹنے کا دن منا رہے ہیں. تو محبت وہ ابھی سے کچھ دیر پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ محبت آپ سب سے کریں، اور میں نے بھی آج سپورٹ کے سب سے پہلے ممی اور سب سے پہلے اپنے بابا کو جو ویلنٹائن ڈے وش کیا. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنا کوئی محبوب ڈھونڈیں، کیونکہ یہ اپرچونٹی تو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جو آپ کے فیملی ممبرس ہیں جن کو آپ وقت نہ ہونے کے باعث ٹائم نہیں دے پاتے، تو آج کا دن ایسا ہے کہ آپ ان سے اپنی محبت کا اظہار کر سکتے ہیں، اپنے پیرنٹس سے، اس کے علاوہ دوسرے جو آپ کے بہن بھائی ہیں، دیگر لوگ ہیں، ان سے آپ اپنی محبت کا اظہار کر سکتے ہیں. ویلنٹائن ڈے کی بات کر رہے ہیں تو بات کرتے ہیں زندہ دلانے لاہور کی. وہ ہر چیز منانے میں سب سے آگے ہوتے ہیں. اس حوالے سے زندہ دلانے لاہور کا اس وقت کیا صورتحال ہے، کس طرح سے وہ ویلنٹائن ڈے منا رہی ہے، ہمیں بتا رہی ہیں ہماری نمائندہ نگار خرم. جذبے کسی سہارے کے محتاج نہیں ہوتے، مگر محبت کے اظہار کا انداز خوبصورت ہو تو تعلق حسین اور مضبوط تر ہو جاتا ہے. پاکستان میں نوجوانوں میں ویلنٹائن ڈے منانے کا رجحان اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ اس کے لیے بڑے پیمانے پر اہتمام کیا جاتا ہے اور بیرونی ممالک سے خاص طور پر پھول منگوائے جاتے ہیں، چاکلیٹس اور دیگر تحائف کا تبادلہ کیا جاتا ہے. کافی مختلف ڈیسٹینیشن سے آتے ہیں گلوبلی، اس میں یورپ سے بھی آتے ہیں، پھر افریقن کانٹیننٹ سے بھی آتے ہیں، فار ایسٹ سے بھی آتے ہیں. جو ویلنٹائنس پہ ہوتا ہے وہ زیادہ آپ نے دیکھا بھی ہوئے گا اور لوگ جانتے بھی ہیں، گلاب کو جو ہے نا یا روز جو ہوتا ہے اس کو ویلیو دی جاتی ہے. ویلنٹائن ڈے پر پھولوں کی اہمیت کے ساتھ ساتھ ان کی قیمتوں میں بھی غیر معمولی اضافہ ہو جاتا ہے. اس روز گل فروشوں کی چاندی ہوتی ہے. ویلنٹائن ڈے سے ایک ہفتہ پہلے ہی 4 گنا قیمت کے اضافے پر پھولوں کی بکنگ شروع ہو جاتی ہے. پوری دنیا سیلیبریٹ کرتی ہے ویلنٹائنس ڈے اور ہر کسی کا اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے اپنی فیلنگ ایکسپریس کرنے کا. کوئی پھول دے کے، کوئی پریزنٹ دے کے، کوئی کسی طریقے سے. جس دن آپ کو کوئی بھی بندہ، کوئی بھی پرسن لائک آپ کے دل کو لگتا ہے تو وہی آپ کے لیے ویلنٹائن ڈے ہوتا ہے. بیسکلی ہمارا کلچر نہیں ہے ویلنٹائنس ڈے، نہ بھی کریں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی ہسٹری یہ ہے کہ جس کو آپ لو کرتے ہیں یہ ڈے اس کے لیے ہے. ویلنٹائن ڈے کے مخالفین کا کہنا ہے کہ یہ مغربی تہوار ہے جو پیسے کی عزت کے ساتھ ساتھ معاشرتی برائیوں کو فروغ دیتا ہے. مغرب کی سماجی روایات کو جہاں مخالفت کا سامنا ہے، وہیں ویلنٹائن ڈے منانے والوں کا کہنا ہے کہ اس دن محض کارڈز، پھولوں اور چاکلیٹس کے تحائف کے تبادلے کے ذریعے آپس میں پیار بانٹا جاتا ہے. نگار خرم، آج نیوز، لاہور.
अच्छा, निगार खुर्रम ने लाहौर की सूरत हाल से किरण हमें आगाह किया। जिंदा दिलाने लाहौर, जिस तरह से हम पहले बात कर रहे थे कि हर चीज में आगे आगे होते हैं और सख्त सर्दी भी है वहां पर, लेकिन इसके बावजूद वो मनाने में पेश हैं। हम इस वक्त पाक टावर में किरण मौजूद हैं और यहाँ पर मौजूद हुए हैं और देख रहे हैं कि बड़ी खूबसूरती से पाक टावर को सजाया गया है। अच्छा, जब हम लोग एंट्रेंस से आए हैं अंदर की तरफ नाजरीन, तो वहाँ पर भी फूलों की खुशबू इतनी जबरदस्त थी अशफाक कि हम चाह रहे थे कि वहीं पर ही रुक जाए। इस पर हमारा कैमरा नाजरीन आपको वो तमाम मनाजिर दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि तमाम बैल्कनीज में पाक टावर्स की लोग खड़े हुए हैं और आज वैलेंटाइन डे को भरपूर तरीके से तो मना ही रहे, लेकिन साथ साथ आज न्यूज की टीम और हम लोग खुद यहाँ पर मौजूद हैं, तो इसी बिना पर तमाम लोग हमें भी साथ साथ जो है वो इंजॉय करें। लड़कियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है यहाँ पर और ये मनाजिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं और देख रहे हैं कि किस तरह से लोग यहाँ पर मौजूद हैं। बहुत रश है और बिल्कुल यहाँ पर जब हम पहुंचे थे तो भी ट्रैफिक जैम की सूरत हाल थी और लेकिन बहरहाल जो अहम बात है वो ये है कि लोग खुशियां मनाने में मसरूफ हैं। अच्छा, साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बताएं कि आज है वैलेंटाइन डे का दिन और वैलेंटाइन डे की थीम जो होती है वो रेड कलर होती है। तो आप देख सकते हैं हमारा कैमरा आपको दिखा रहा है, हर तरफ रेड, व्हाइट एंड ब्लैक कलर जो है वो भरपूर तरीके से लगाया गया है और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि लोगों ने भी रेड एंड व्हाइट कलर पहना हुआ है। अच्छा अशफाक, मैं इस मौके पर एक शेर सुनाना चाहती हूँ नाज़रीन, जो कि हमारे जिन्होंने स्क्रिप्ट हमारे लिखा है उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त सा शेर लिखा और वो ये है कि वो तो वो है तुम्हें हो जाएगी उल्फत मुझसे, वो तो वो है तुम्हें हो जाएगी उल्फत मुझसे, एक नजर तुम मेरा महबूब नजर तो देखो। जी, आपको भी यहाँ पर आकर शायरी आ गई है। जैसे मोहम्मद खालिद की हम नाज़रीन रिपोर्ट शामिल करते हैं जिसमें वो बताएंगे कि वैलेंटाइन डे है जो सिर्फ मोहब्बत के इजहार का दिन नहीं होता बल्कि इसके साथ साथ इंसानियत के एहतराम का दर्ज भी देता है। आइए मोहम्मद खालिद की रिपोर्ट देखते हैं। Love me do, you know I love you, I'll always be true, so please love me do। वैलेंटाइन डे 14 फरवरी दुनिया भर में मोहब्बत के दिन के तौर पर मनाया जाता है। मगरिब से निकली ये तहजीब अब हमारे यहाँ भी आम हो रही है। मोहब्बत का इजहार किया जाता है फूलों के जरिए, क्योंकि फूल जो है नेचर को रिफ्लेक्ट करते हैं। बलूचिस्तान में अमन अमान की मखदूज सूरत हाल के सबब कोयटा का फूल बाजार वैलेंटाइन डे पर भी वीरान नजर आता है। मोहब्बत अमन और सलामती का पैगाम भी है। मोहब्बत को अगर हम बलूचिस्तान में फरोग देंगे भी तो उसे जरूरी नहीं है कि वैलेंटाइन डे को ही हम मनाएं। मोहब्बत हम किसी भी दिन में मना सकते हैं। कोयटा की मारूफ शायरा ने अपनी किताब मोहब्बत की तकरीब रोलमाई को वैलेंटाइन डे से मंसूब किया है और इस सिलसिले में कोयटा प्रेस क्लब में तकरीब भी मुनक्किद की गई। मोहब्बत जीत है शायद जो अपनी हार पे भी शादमां सरशार रहती है। वो कहती है मोहब्बत एक हिकायत है कि जो हारा नहीं करती। नौजवान कहते हैं कि वैलेंटाइन डे की मुखालफत बेलावजा की जा रही है। मोहब्बत सिर्फ एक लड़के और लड़की के इश्क की दास्तान नहीं बल्कि सच्चे जज्बात की तर्जमानी का नाम है। ये जरूरी नहीं कि एक लड़का और एक लड़की ही इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। हम इसको दोस्तों में भी सेलिब्रेट कर सकते हैं। हम इसको अपने पेरेंट्स के साथ, हम अपनी सिस्टर, अपने ब्रदर के साथ किसी भी हवाले से सेलिब्रेट कर सकते हैं। कोयटा के मुफक्किरीन का कहना है कि मोहब्बत को आम करके हालात से डरे चेहरों पर रक्स करती उदासी को खत्म किया जा सकता है। आजकल का जिस तरह दौर है, हर तरफ गम छाया हुआ है, तो एक ही दिन है, उसको सेलिब्रेट करें, अच्छे से सेलिब्रेट करें, प्यार बांटें, प्यार लें। वैलेंटाइन डे के मौके पर नौजवान पुरज़म है कि कोयटा के हालात एक बार फिर बेहतरी की तरफ लौट आएंगे, क्योंकि मायूस सिर्फ शैतान हुआ था खुदा की जात से, और यही वैलेंटाइन डे मनाने का असल मकसद होना चाहिए। मोहम्मद खालिद, आज न्यूज, कोयटा। मोहम्मद खालिद की नाज़रीन रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, कोयटा से वो रिपोर्ट कर रहे थे। किरण, एक जो अहम चीज है, यहाँ पर हम खड़े होकर अपने नाज़रीन को तमाम खबरों से आगाह कर रहे हैं वैलेंटाइन डे की मुनासबत से, लेकिन एक थोड़ा सा डिफरेंस है। स्टूडियो में हम लोग बैठे होते हैं, सुकून का माहौल होता है, एसी चल रहा होता है, साउंड प्रूफ एनवायरनमेंट होता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल है कि धक्के भी लग रहे हैं, आपको मैनेज करना है, कोई आगे से ना गुजर जाए, लेकिन उसके साथ साथ रिपोर्ट भी अपने नाज़रीन तक पहुंचाएं। बिल्कुल, और नाज़रीन आपको साथ साथ ये भी बताएं कि यहाँ पर खड़े होकर हमें पता चल रहा है कि हमारे रिपोर्टर्स से क्या गुजरती है, और साथ साथ यहाँ पर बहुत मजा आ रहा है कि हम अपने व्यूवर्स के साथ हैं और यहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं। एक बात आपको बड़े मजे की बता दें, वो ये कि आपने ये तमाम चीजें देखी कि कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, तमाम जगह की हमने आपको रिपोर्ट बताई, लेकिन इसके साथ साथ वैलेंटाइन डे पर सरहद पार क्या हो रहा है इसके बारे में आपको बताते हैं। और बॉलीवुड अदाकार ने आज किसे इजहार मोहब्बत कर डाला है, किससे इजहार मोहब्बत किया है, आपको दिखाते हैं।
آج ویلنٹائنز ڈے پر بالی ووڈ اداکار اظہار محبت کر رہے ہیں۔ انڈین سنیما پر اب تک کئی پریم کہانیاں سامنے آ چکی ہیں۔ مغل اعظم سے لے کر جب وی میٹ تک ہم نے کئی لو سٹوریز کو دیکھا اور پسند کیا ہے۔ ان میں سے کئی پریم کہانیوں کو ہم ان کے آغاز کے لیے اور کئی کہانیوں کو ان کے انجام کے لیے آج تک یاد کرتے ہیں، لیکن سلور اسکرین پر کئی ایسی لو سٹوریز چمکی جو اپنے آپ میں خاص رہی اور ان کہانیوں کی سادگی ہی ان کی خاصیت رہی۔ عجیب داستاں کہاں شروع کہاں ختم، یہ منزلیں ہیں کون سی نہ وہ سمجھ سکے نہ ہم۔ ویلنٹائنز ڈے کے موقع پر ہم اگر ماضی میں نظر ڈالیں تو اداکار راج ببر اور سمیتا پاٹل کا نام بھی نظر آتا ہے۔ ان دونوں کی لو سٹوری شادی پر ختم ہوئی۔ اب ان کے بیٹے پرتیک ببر جو آج کل ایک کے بعد ایک فلموں میں نظر آ رہے ہیں، بلکہ بہت کم وقت میں شہرت بھی کما چکے ہیں، اپنی نئی فلم ایک دیوانہ تھا جو جلد ہی سنیما کی زینت بننے والی ہے، اس میں کام کرنے کے دوران شاید وہ اپنا دل دے بیٹھے ہیں اس فلم کی برٹش ہیروئن ایمی جیکسن کو، اور آج یعنی ویلنٹائنز ڈے پر ان کو لال پھول دے کر اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ دلکشتی وہ شام پہلے پہل جب کہ تم سے میری تھی نظر، ایسا چکر آیا کہ یقین نہ جانوں کہ جاؤں تو جاؤں۔ ناظرین ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو صورتحال ہے وہ آپ تمام تر دیکھ رہے ہیں۔ ہم اس وقت پارک ٹاورز میں موجود ہیں، لوگوں کی بڑی تعداد موجود ہے۔ فریمنگ تھوڑی ہم نے چینج کروائی ہے کرن، تاکہ ہم اپنے ناظرین کو دکھا سکیں کہ یہاں پر کس طرح کا ماحول ہے اور لوگ کس طرح سے اپنا ویلنٹائن ڈے منا رہے ہیں اور کس طرح سے انجوائے کر رہے ہیں۔ بالکل، ہم آپ کو ضرور دکھائیں گے ہمارے ارد گرد بھی کیا ماحول چل رہا ہے اس وقت۔ اشفاق آپ بھی دیکھ رہے ہیں زبردست قسم کے بلون یہاں پر موجود ہیں، لوگوں نے ریڈ وائٹ اینڈ بلیک کلر کا کمبینیشن پہنا ہوا ہے، ساتھ ساتھ جو ہے ہماری ینگ جنریشن موجود ہے جو اس وقت بھرپور طریقے سے انجوائے کریں گے، ویلنٹائن ڈے کو منا رہی ہے۔ اور اشفاق یہ ایک بہت اچھی بات ہے کیونکہ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ بہت سارے ایسے انسیڈنٹ ہمارے ملک میں ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ اگر آج جو ہے ایک چھوٹا سا بھی دن ملا ہے تو لوگ اسے بھرپور طریقے سے بالکل، اور یہ سب سے اچھی بات ہے کہ تھوڑا سا بھی آپ کو وقت ملے، ذرا سا بھی موقع ملے، آپ کو خوشیاں منانی چاہیے۔ اور کرن، اس سے پہلے کہ ہم اسٹوڈیو واپس چلیں، کیوں نہ ہم عہد کریں کہ ہماری ارض پاک ہی جس نے ہمیں شناخت دی، جس نے ہمیں نام دیا، وہ ہمارا ویلنٹائن ہو، کیونکہ ویلنٹائن تو کوئی بھی ہو سکتا ہے لیکن سب سے بڑا ہمارا فریضہ ہے کہ ہم اپنی مملکت کو اپنا ویلنٹائن سمجھیں۔ بالکل جی، جس طرح سے میں نے آپ سے اسٹارٹنگ میں ناظرین بات کی تھی کہ میں نے آج اپنی ماں کو وش کیا، اپنے بابا کو وش کیا اور اپنے کولیگس کو وش کیا، سب کو ویلنٹائن ڈے وش کیا، تو ہمارے پاس جو ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم چیز ہونی چاہیے وہ ہے ہماری سرزمین، وہ ہے ہمارا ملک۔ تو آج ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ آج جتنے بھی گلاب ہیں، اگر آپ ایزمشن بھی کر لیں، ایزیوم بھی کر لیں اپنے دل میں کہ وہ تمام کے تمام صرف گلاب صرف اور صرف ہمارے پاکستان کے لیے ہیں، تو یہ بھی ہمارا ایک بھرپور والا بالکل، اور جتنے بھی گلاب ہیں ہم ایک دوسرے کو دیتے ہیں، کیوں نہ یہ سارے گلاب اپنے پاک نچھاور کریں۔ اور ٹو یو جی فرید اینڈ شائستہ۔ بالکل اشفاق اور کرن شائستہ آپ نے دیکھا، لیکن ایک چیز سے میں جو ہمیشہ ہوں اور اس چیز کے اوپر زور دیتا بھی ہوں اور دینا بھی چاہیے کہ اس ایک دن کے لیے صرف مخصوص محبت کو نہیں کرنا چاہیے۔